बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शफकत अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान की सहाफत में और सोशल मीडिया पर भी सबसे ज्यादा जेर बहस ये सवाल है कि चौधरी परवेज लाई के घर पर हमला किसने करवाया और कौन है जो मुज़ाकरात को कामयाब होते देखना नहीं चाहता। अब बहुत सारी क्या सराहियां हैं, बहुत सारी थ्योरीज हैं और आज कुछ हुकूमती रद्द-ए-अमल भी सामने आए। राना सनाउल्लाह का यह कहना था कि मुझे तो टीवी से पता चला, मुझे तो न्यूज से पता चला कि चौधरी परवेज लाई के घर पर हमला हुआ है। और ख्वाजा आसिफ का यह कहना था कि चौधरी परवेज लाई के घर पर हमले से मुस्लिम लीग नून का, पीडीएम का, वफाकी हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं। इस हवाले से निगरान हुकूमत से सवाल होना चाहिए। निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी का यह कहना है, जो कि दामाद भी हैं चौधरियों के, कि मैं तो मदीना मुनव्वरा हूं, मैं तो उम्रा करने के लिए आया हूं और बड़ा अफसोसनाक है, यह वाकया काबिल मजम्मत है और वापस आते ही मैं इस हवाले से रिपोर्ट तलब करूंगा। अब सबसे अहम तरीन सवाल यह है कि वो कौन है जो मुज़ाकरात को कामयाब होते नहीं देखना चाहता, जो मुल्क में जनरल इलेक्शन, आम इंतखाबात इंतखाबात या पंजाब के इंतखाबात, या आप कह लें कि ये इस पूरे सियासी क्यास को खत्म होते नहीं देखना चाहता। बहुत सारी क्या सराहियां, बहुत सारी थ्योरीज हैं, लेकिन इससे पहले अमरीकी कांग्रेसमैन ब्रैड शर्मन का एक बयान सामने आया है। ब्रैड शर्मन, मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि बड़े बासर कांग्रेसमैन हैं और करीबन 11-12 मरतबा वो कांग्रेस के मेंबर मुंतखब हो चुके हैं। कैलिफोर्निया से इनका ताल्लुक है और अमरीकी स्टैब्लिशमेंट में, अमरीकी हुकूमत में इनके बारे में ये समझा जाता है, कहा जाता है कि जितना असर और रसूख ब्रैड शर्मन रखते हैं, किसी भी कांग्रेसमैन के पास इतना तजर्बा खासतौर पर खारजा अमूर का और इतना असर और रसूख अमरीकी स्टैब्लिशमेंट में किसी दूसरे कांग्रेसमैन मेंबर कांग्रेस के पास नहीं है। उनका यह कहना था कि इमरान खान बतौर वजीर आजम अमरीका के लिए, हमारे लिए बड़ा टफ साबित होते थे और बनिस्बत इमरान खान शहबाज शरीफ के साथ मामलात तय करना, शहबाज शरीफ से बातचीत करना, अमरीकी मफादात से मुतल्लक, ये बड़ा आसान था। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि इस वक्त पाकिस्तान में जो तासुर है, जो पॉपुलैरिटी है, पाकिस्तान में फौरी इंतखाबात होने चाहिए, इस क्यास को खत्म होना चाहिए। और भले इमरान खान हमारे लिए एक टफ वजीर आजम साबित हुए, लेकिन बज़ाहिर ये नजर आ रहा है कि अगर वो इंतखाबात जीते तो वही बतौर वजीर आजम आएंगे। कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए। पाकिस्तान में जो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां हैं, इसको फौरी बंद होना चाहिए और फौरी साफ और शफाफ इंतखाबात के जरिए जो भी मैंडेट लेकर आए उसको हुक्मरानी का, उसको हुकूमत का हक मिलना चाहिए। कानून और जमहूरियत की हुक्मरानी सबसे अहम सवाल है। हम वैसे देखा जाए, अमरीकी मफादात को देखा जाए तो शहबाज शरीफ बड़ा सूटेबल है, बड़ा जी हजूरी करने वाला है, बड़ा आप कह लें कि बीबा बच्चा है। लेकिन असल सवाल कानून की हुक्मरानी और जमहूरियत का है और मेरे ख्याल में अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट के लिए सबसे अहम और सबसे मुकद्दम भी यही है कि कानून की हुक्मरानी और जमहूरियत हो। इससे ये वाज़ेह हो जाता है कि ये जो आए रोज इस तरह की साजिशी थ्योरियां, आए रोज इस तरह की अफवाहें इमरान खान और खासतौर पर तहरीक इंसाफ के लिए फैलाई जाती हैं कि इमरान खान अमेरिका के लिए काबिल कबूल नहीं है, बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट के लिए काबिल कबूल नहीं है, इमरान खान पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के लिए काबिल कबूल नहीं है, उन पर कांटा लगा दिया गया है, उन पर सुर्ख दायरा खींच दिया गया है। ये मेरा ख्याल है कि उन लोगों के लिए बेहतरीन जवाब है। अब जो चौधरी परवेज लाई के घर पर हमला, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुशावरत हुई और मुख्तलिफ तजावीज़ दी गई। किसी का यह मानना था कि मुज़ाकरात के लिए जो एक साजगार माहौल होता है, चूंकि उसको हुकूमत ने खुद खराब किया और इस वक्त माहौल ऐसा नहीं है कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात जारी रखे जाएं। और ये एक पैगाम है, ये आप कह लें कि ये एक तरह से इशारा है कि मुज़ाकरात से आपको कुछ मिलने वाला नहीं है। जबकि दूसरी तरफ का जो मुज़ाकरात के हामी हैं, उनका यह ख्याल था कि कुछ ऐसी ताकतें, कुछ ऐसे अनासर जो चाहते हैं कि मुल्क में ये क्यास खत्म ना हो
یہ جو پوری ایک انسرٹینٹی بنی ہوئی ہے، معاملات اسی طرح چلتے رہے، انتخابات نہ ہو، اور یہ جو اس طرح کی تھیوریز آپ آئے روز سنتے ہوں گے کہ اکتوبر میں بھی انتخابات نہیں کروائے جائیں گے، کوئی ایمرجنسی لگا دی جائے گی، اکنامک ایمرجنسی لگا دی جائے گی، یہ ان کی واردات ہے، یا یہ جو چودھری پرویز الہی کے گھر پر حملہ کروایا گیا ہے، یہ ان کا اس میں اصل کردار ہے۔ اور ہمیں حکومت کے ساتھ مذاکرات ختم نہیں کرنے چاہیے، اور اگر ہم حکومت کے ساتھ مذاکرات ختم کرتے ہیں تو ہماری جو سیاسی پوزیشن ہے وہ ڈاؤن ہو جائے گی، ہماری جو آئینی پوزیشن ہے وہ ڈاؤن ہو جائے گی، سپریم کورٹ میں ہمارا موقف کمزور پڑے گا۔ اور اس کے بعد فیصلہ یہ کیا گیا کہ منگل کے روز جو کہ تیسرا راؤنڈ ہوگا مذاکرات کا، اور یہ کہا جا رہا تھا گزشتہ سیکنڈ راؤنڈ میں اسحاق ڈار نے بھی یہ کہا، اور اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی اور فواد چودھری نے بھی یہی کہا کہ تیسرا راؤنڈ فائنل راؤنڈ ہوگا، فائنل راؤنڈ تک کا انتظار کر لیا جائے۔ اب بہت ساری تھیوریز ہیں، بہت ساری آپ کہہ لیں کہ کیا سرائیاں ہیں، بہت ساری افواہیں ہیں کہ یہ حملہ کروایا کس نے۔ ایک تھیوری یہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے ایک اسٹیبلشمنٹ ہے، یا کہہ لیں کہ کچھ راگ ایلیمنٹس ہیں، یا کچھ کہہ لیں کہ اسٹیبلشمنٹ میں جو تقسیم ہے، اس تقسیم میں جو دوسری سائیڈ کے لوگ ہیں، یہ اس پورے واقعے میں، اس پوری واردات میں ان کا کردار ہے، کیونکہ چودھری سالک حسین بھی اس وقت چودھری پرویز الہی کے گھر موجود تھے، اور ان کی موجودگی میں یہ سب کچھ ہوا، خواتین پر تشدد کیا گیا، ملازمین کو مارا گیا، لوگوں کو گرفتار کیا گیا، اور چودھری خاندان کی جو خواتین ہیں ویسے ان کا سیاست میں کوئی کردار کبھی نہیں دیکھا گیا، کبھی ان کو پبلکلی کوئی پبلک اپیرنس ان کی نہیں دیکھی گئی، ان کو کیمروں کے سامنے لا کر ان کی فوٹیج بنائی گئی، میڈیا کو فوٹیج دی گئی، اور مقصد صرف یہی تھا کہ کسی طرح سے مذاکرات کے اس عمل کو سبوتاژ کیا جائے، تحریک انصاف کو اشتعال دلوایا جائے کہ تحریک انصاف اس مذاکرات کے عمل سے باہر ہو جائے۔ اب سوال یہ ہے کہ چونکہ حکومت تو خود مذاکرات کا حصہ ہے، حکومت کے اراکین تو خود مذاکرات کی کمیٹی میں شامل ہیں، تو کیا حکومت نے یہ کروایا ہے؟ دوسری تھیوری یہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ نے نہیں کروایا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ تو خود چاہتی ہے کہ مذاکرات ہوں پورے ملک میں، عام انتخابات کی کوئی تاریخ کا کوئی راستہ نکلے، ایک ہی دن انتخابات پر کوئی اتفاق رائے پیدا ہو، اور جنرل الیکشن کی طرف جائے، یہ جو انسرٹینٹی ہے، یہ جو کیوس ہے یہ ختم ہو۔ لیکن مسلم لیگ نون کے اندر سے کچھ لوگ، کچھ عناصر، ان کی سوچ یہ ہے، ان کا خیال یہ ہے کہ اگلے 2 4 5 ماہ میں اگر انتخابات ہوئے، اگر جنرل الیکشن بھی ہوا، اگر پورے ملک میں ایک ساتھ الیکشن بھی ہوا، تو مسلم لیگ نون کا صفایا ہو جائے گا۔ یہ صرف ایک سیاسی بیانیہ تھا، یہ انتخابات کو کسی طرح سے پرولونگ کرنے کی ایک ڈیلے ٹیکٹکس تھی کہ پنجاب کے انتخابات کسی طرح سے اکتوبر تک لے جائیں، اکتوبر میں ہماری مرضی کا چیف جسٹس آ جائے گا، اکتوبر میں ہماری مرضی کا سیٹ اپ ہوگا، اکتوبر سے پہلے ستمبر میں صدر پاکستان کی بھی مدت ختم ہو جائے گی، تو ہم اپنی من مرضی کر لیں گے۔ یہ ساری واردات، چودھری پرویز الہی کے گھر پر حملہ، یہ کہا جا رہا ہے کہ مریم نواز گروپ کی طرف سے کیا گیا ہے، عطا تارڑ نے کروایا ہے، اور عطا تارڑ اس پورے آپریشن کو خود مانیٹر کر رہے تھے، اور ان کے بارے میں پنجاب میں یہ تاثر بھی ہے کہ جب سے نگران حکومت آئی ہے عطا تارڑ ڈی فیکٹو سی ایم ہے، اور براہ راست اس پورے آپریشن کی نگرانی مریم نواز کر رہی تھی۔ اگر پی ایم ایل این کے مریم نواز گروپ کے کچھ لوگوں کے بیانات دیکھے جائیں، خواجہ آصف نے یہ بیان دیا 2 روز پہلے کہ یہ مذاکرات سے کچھ نہیں نکلنے والا، یہ صرف وقت کا ضیاع ہے، اور میں پہلے بھی کہتا تھا، میں آج بھی کہتا ہوں کہ مذاکرات تحریک انصاف سے نہیں ہونے چاہیے۔ یہی مولانا فضل الرحمان کا موقف ہے، یہی رانا ثناء اللہ کا موقف ہے کہ یہ جو فتنہ ہے، وہ جو فتنہ ہے وہ بہت بڑا فتنہ ہے، اس فتنے سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ مذاکرات تو سیاسی اکائیوں کے ساتھ، یا کہنے کے سیاسی رہنماؤں کے ساتھ ہوتے ہیں، فتنے کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہوتے۔ اسی طرح دیگر جو مریم نواز گروپ کے لوگ ہیں، طلال چودھری، دانیال عزیز تو آج کل منظر عام سے آؤٹ ہیں، عطا تارڑ، مریم اورنگزیب، ان کا بھی سیم یہی سوچ ہے، یہی خیالات ہیں۔ تو جو تقویت مل رہی ہے جس سٹوری کو، یا کہنے کہ جس
थ्योरी को, जिस अफवाह को, वो यही है कि मरियम नवाज ग्रुप ने ये सारा खेल खेला है, और इस खेल के अंदर जो मुज़ाकरात के हक में जो लोग हैं मुस्लिम लीग नून के अंदर से, विफाकी हुकूमत में, पीडीएम में, वो शामिल नहीं थे। और यही वजह है कि जब चौधरी परवेज लाई के घर पर हमला हुआ, उसके फौरी बाद जब शाह महमूद कुरैशी अगले रोज चौधरी परवेज लाई के घर गए, तो इसहाक डार ने कल उनको फोन भी किया, उनको बताया कि वफाकी हुकूमत ने ये नहीं किया। बहरहाल अब तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, सबसे अहम सवाल यह है, एक तो तहरीक इंसाफ मंगल के रोज तक का फाइनल राउंड का इंतजार करेगी। उसके बाद फवाद चौधरी ने एक ट्वीट में तहरीक इंसाफ की जो अगली पॉलिसी है, अगला लाया अमल है, वो बता दिया है। उनके मुताबिक तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात की कामयाबी चाहती है, लेकिन नाकामी की सूरत में हिकमत अमली मुरतब कर ली गई है। ये नहीं हो सकता कि आइन को रद्दी का टुकड़ा और अवाम को कीड़े मकोड़े समझ लिया जाए और तहरीक इंसाफ खामोश बैठ जाए। मुज़ाकरात की नाकामी की सूरत में अवाम बड़ी तहरीक के लिए तैयार हो जाए। तहरीक का आगाज कल लाहौर, इस्लामाबाद और पेशावर में रैली से हो रहा है। इसका नुक्ता अरूज एक तारीखी लॉन्ग मार्च होगा, जो कि इमरान खान बार बार इस बात का इजहार करते रहे हैं कि अगर 14 मई को पंजाब में इंतखाबात ना हुए, अगर आइन को तोड़ा गया, तो एक और लॉन्ग मार्च के लिए तैयार हो जाए। तो बज़ाहिर ये नजर आ रहा है कि मंगल के रोज मुज़ाकरात की कामयाबी या नाकामी के बाद तहरीक इंसाफ इस मामले को ज्यादा प्रोलॉन्ग नहीं करेगी। एक और लॉन्ग मार्च अनाउंस होगा, एक और लॉन्ग मार्च की तैयारियां की जाएंगी, और उसके बाद उस लॉन्ग मार्च से क्या निकलता है ये आने वाला वक्त बताएगा। मुझे शफकत अली को दीजिए इजाजत, इंशाल्लाह आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।